बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अदालती कार्रवाई तो जारी है, लापता अफराद के ऊपर भी और लेवल प्लेइंग फील्ड के ऊपर भी। आज भी लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से जो पीटीआई ने इल्ज़ामात लगाए, उस पर अच्छी खासी क्लास हुई लतीफ़ खोसा की। एक तो इस वजह से क्लास हुई कि वो ख़ुद को जो है वो सरदार उन्होंने जब लिखा तो चीफ जस्टिस ने उसके ऊपर बड़ा बरहमी का इजहार किया। उन्होंने कहा जी ये सरदारी और नवाबी निज़ाम जो है ना, ये नहीं चलेगा, इसी वजह सिर्फ आइन चलेगा। तो फिर लतीफ़ खोसा को उसके ऊपर जो है वो माफ़ी जो है वो मांगना पड़ी। ठीक है। दूसरा, उन्होंने ज़ाहिर उनको मुतमिन करने के लिए नोटिस जारी कर दिए। सेक्रेटरी जो थे पंजाब के, चीफ सेक्रेटरी एडवोकेट जनरल पंजाब और आईजी पंजाब, लेकिन साथ ही उन्होंने कहा कि इलेक्शन तो, चीफ जस्टिस ने कहा कि इलेक्शन तो करवाने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, तो फिर चीफ सेक्रेटरी, आईजी और बाकी लोगों का, एडवोकेट जनरल का क्या काम आ गया? आईजी ये हमारे कागजात मुस्तरद कर रहे हैं, फलाह कर रहे हैं। तो चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि जनाब ये तो सिर्फ कई और सुनी सुनाई बातें हैं, सबूत वो लतीफ़ खोसा और वो जो शुएब शाहीन थे वो कोई पेश नहीं कर सके कि उनको लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो नहीं दी जा रही। पीटीआई को कोई सबूत नहीं इसका, वो जो सोशल मीडिया पे तराशे चल रहे होते हैं, उन्हीं तराशों को जो है वो कर लेते हैं। तो उसी वजह से उनकी तरफ से ये सारी चीज़ें कही गई और नोट किया गया और उस बात के ऊपर जो तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया। ये मामलात हैं। लेकिन असल बात जो लेवल प्लेइंग फील्ड की है, जिसके ऊपर बात करना बनता है, वो है कि क्या उन लोगों को भी, और ये हमारे जो मुख्तलिफ माहिरीन हैं, हमारे जो मुख्तलिफ सियासतदान हैं, पोलिटिकल पार्टीज़ हैं और आवाम की एक बड़ी तादाद, वो इस चीज़ के ऊपर बड़ी कंसर्न है कि क्या उन लोगों को भी लेवल प्लेइंग फील्ड मिलने का हक है जिन्होंने 9 मई किया। वो मुल्ज़मान, वो मुजरमान जिन्होंने पाकिस्तान की तनसीबात को जलाया, दिफाई और फौजी तनसीबात को, रेडियो पाकिस्तान की इमारत को आग लगा दी, एयरफोर्स के दफातर और तनसीबात और जहाज़ जलाने की मज़मूम कोशिश की गई। टीटीपी में और पीटीआई में कोई फ़र्क नज़र ना आया। और आज वो रुपोश हुए लोग जिन्होंने कागजात नामजदगी भी जमा करवाए और उनके सहूलतकार, क्या उनको ये सर्टिफिकेट दे दिया जाए कि वो इलेक्शन लड़ें, इलेक्शन लड़कर पार्लियामेंट में आकर बैठ जाए और 9 मई ये कौम भूल जाए या हमारी फ़ौज भूल जाए, इस्टेब्लिशमेंट भूल जाए? तो मेरा नहीं ख्याल कि ना फ़ौज भूलेगी, ना इस्टेब्लिशमेंट भूलेगी, ना कौम भूलेगी। सीधी सी बात है। उन लोगों के लिए, बाकी जिसने इलेक्शन लड़ना है वो इलेक्शन लड़ सकता है। और ये सारे के सारे जो पीटीआई के लोग हैं, ये भी एक ड्रामा है कि सबके कागजात रद्द हुए। ऐसी बात नहीं है। कई लोग अपील में गए और अपील में जाने के बाद उनके कागजात नामजदगी मंजूर भी हुए हैं। ये आज की मैं आपको बात बता रहा हूँ। रावलपिंडी का जो बेंच था, उसमें जो उमैर नियाजी हैं, इमरान खान के वकील, उनकी मियाँ वाली से कागजात नामजदगी मंजूर कर लिए गए। रिटर्निंग अफसर ने रिजेक्ट किए थे, उमैर नियाजी के एक्सेप्ट हो गए कि वो भाई, और उन्होंने कहा जी ठीक है, उनको उन्होंने इजाज़त दे दी कि वो इलेक्शन जो है वो लड़ सकते हैं। अब लतीफ़ खोसा आज कह रहा था कि हमें अपील करने के लिए आरओ आर्डर्स की नकल तक नहीं मिल रही, जिस पर जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने इस्तफसार किया कि आपके कितने उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी मंजूर हुए। आपने लिखा सारा डाटा सोशल मीडिया से लिया। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने मार्क्स दिए कि जिसके भी कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए वो अपील करेगा, बात ख़त्म। इस पर लतीफ़ खोसा ने कहा कि मेजर ताहिर सादक का जिक्र है। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने कहा कि आप ये चाहते हैं कि हम इलेक्शन कमीशन का काम करें, आरओ के फैसले की कापी नहीं मिलती तो कापी के बगैर ट्रिब्यूनल में दरख्वास्त दें,
ہم کیسے دوسرے فریق کو سنیں بغیر آپ کی اپیلیں منظور کر دیں، ہم کیسے کہہ دیں کہ فلاں پارٹی کے کاغذ منظور کریں اور فلاں کے مسترد کریں، ہمیں بتائے کہ ہم کیا آرڈر جو ہے وہ پاس کریں۔ اور انہوں نے کہا کہ عدالتیں الیکشن کے لیے ہر سیاسی جماعت کے پیچھے کھڑی ہیں، یہ نہیں کہ ہم صرف پی ٹی آئی کا یا اور جماعتوں کا جو ہے وہ کہہ رہے ہیں، لیکن بات پھر وہی ہے کہ جو لوگ حملہ آور ہوئے اور ان کے کیسز خصوصی عدالتوں میں چل رہے ہیں، ان کی ویڈیو فوٹیجز موجود ہیں، ان لوگوں کے اعترافی بیانات موجود ہیں، اگر وہ الیکشن لڑ رہے ہیں، اگر وہ اس میں ملوث نہیں ہے تو کیوں علی امین گنڈا پور نے خود کو رپوش کیا، کیوں مراد سعید چھپا ہوا ہے، کیوں حماد اظہر چھپا ہوا ہے، کیوں عمر ایوب سامنے نہیں آتا؟ الیکشن کے لیے کاغذ جمع کروا دیے، لیکن جو جرائم ان لوگوں نے کیے یا سہولت کاری کی، خود عمران خان اور اس کے سہولت کار، جب چاہے وہ خواتین ہوں چاہے وہ مرد ہوں، تو کیوں ان کو اجازت دی جائے؟ کیا ریاست بھول جائے؟ کیا ریاست ان کو کلیئرنس کا سرٹیفکیٹ دے دے کہ جائیں جی آپ آزاد ہیں، جو مرضی کریں؟ ایسا تو ممکن نہیں ہے، یہ تو نہیں ہو۔ پھر تو آپ اجازت دیں۔ اگر ان لوگوں کو آپ نے الیکشن لڑنے کی اجازت دینی ہے یہ لیول پلینگ فیلڈ کے نام کے اوپر، تو پھر آپ کالعدم ٹی ٹی پی کو بھی اجازت دیں کہ وہ بھی الیکشن لڑے، جس نے سینکڑوں ہزاروں لوگوں کو شہید کیا، جس میں ہمارے افواج پاکستان، ہمارے اداروں کے لوگ، معصوم شہری بھی شامل ہیں۔ پھر آپ اجازت دے دیں کالعدم بی ایل اے کو بھی، بی آر اے کو بھی، بی ایس او کو بھی آپ اجازت دے دیں، پھر ان جن لوگوں نے خود بلوچوں کو، مقامی بلوچوں کو شہید کر کے ملبہ ریاست کے اوپر ڈال دیا، جو راہ کے ذریعے، راہ کی فنڈنگ کے ذریعے معاملات جو ہے آگے بڑھاتے ہیں، باہر بیٹھے ہوئے یہ لوگ ہیں، پھر آپ ان کو بھی اجازت دیتے ہیں۔ انہوں نے کیا بگاڑا ہے؟ لیکن اگر اس موقع کے اوپر ریاست اپنی کمزوری دکھائے گی ان لوگوں کے لیے جو 9 مئی میں ملوث ہے، تو پھر ریاست کا وجود خطرے میں پڑے گا۔ پھر کل کو اگر یہ جماعت دوبارہ حکومت میں آ گئی، تحریک انصاف والی، اور 9 مئی کے لوگوں کے خلاف کارروائی نہیں ہوتی، یہ اپنے لوگوں کو چھڑا لیں گے یا پھر دوبارہ احتجاج کریں گے، دوبارہ چڑھ دوڑیں گے دفاعی اور فوجی اداروں کے اوپر، تو اس کا مطلب ہے آپ اپنی فوج کو کمزور کریں گے، اور جس ملک کی فوج کمزور ہو جائے تو پھر آپ عراق، شام، لیبیا کا حال دیکھ لیں، حشر دیکھ لیں کہ کیا ہوا، افغانستان کا دیکھ لیں، زیادہ لمبا نہ جائیں، وہ فوج ہی غائب ہو گئی۔ اشرف غنی کی جو فوج تھی وہ غائب ہو گئی، کہاں گئی؟ تو یہ چیزیں ہیں، کبھی آپ بات کرتے ہیں پینتی پنکچر والی، کبھی بات کرتے ہیں آرگنائز دھاندلی والی، کبھی بات کرتے ہیں قبل از انتخاب دھاندلی والی، یہ پی ٹی آئی والے اور ان کے وکیل۔ لیکن ان لوگوں کے لیے بھی بات کریں جن شہداء کے جو ورثاء ہیں وہ آج بھی بیچارے انصاف کے منتظر ہیں، وہ آج بھی انتظار کر رہے ہیں کہ ثانیہ 9 مئی کے ذمہ داروں کو سزا ملے۔ تو لیول پلینگ فیلڈ ان لوگوں کے لیے ہونی چاہیے جن کا، جو چیف جسٹس نے بھی کل بھی کہا، جن کا کردار صاف اور شفاف ہو، صادق اور امین۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے علاوہ کوئی نہیں ہے، یہ بات حقیقت پر مبنی ہے۔ تو چیف جسٹس صاحب نے صحیح بات کہی ہے کہ اگر آج قائد اعظم بھی ہوتے تو ان کے کاغذات میں مسترد ہو جاتے، ان کے اوپر بھی موجودہ قوانین کے مطابق سوالات جو ہیں وہ اٹھائے جاتے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں اس کو جو ہے وہ صحیح بات کر کے، جو اگر ایشو ہے لیول پلینگ فیلڈ کا، آج چیف جسٹس نے بڑے زبردست انداز میں یہ بات کر دی، اور سماعت بھی 8 جنوری تک ملتوی کر دی، نوٹس بھی جاری کر دیے، لیکن تحریک انصاف والے اس حوالے سے کوئی واضح ثبوت اور شواہد جو ہیں وہ عدالت کے سامنے پیش کرنے میں ناکام رہے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ